ग्रैंड इथोपियन रेनेसेंस डैम अफ्रीका का सबसे बड़ा डैम, एक ऐसा मेगा प्रोजेक्ट जिसने दुनिया को हिला दिया। तसव्वुर करें, एक ऐसा डैम जो खला से भी नज़र आए, एक ऐसा मंसूबा जिसने पूरे अफ्रीका की किस्मत बदलने का ख्वाब देखा, लेकिन साथ ही 3 ममालिक को जंग के दहाने पर पहुंचा दिया। एक तरफ उम्मीद, दूसरी तरफ खौफ, और दरमियान में बहता हुआ दुनिया का सबसे तारीखी दरिया, दरियाए नील। क्या ये डैम अफ्रीका को सुपर पावर बना देगा, या फिर यही मंसूबा आने वाले वक्त की सबसे ख़तरनाक आबी जंग का आगाज़ करेगा? ये है ग्रैंड इथोपियन रेनेसेंस डैम यानी गर्ड। अफ्रीका वो बर-ए-आज़म जिसे कुदरत ने बेशुमार ख़जाने दिए, सोना, तेल, मादनियात और दुनिया के अजीम तरीन दरिया। लेकिन एक चीज़ की कमी हमेशा रही, इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली। आज भी अफ्रीका के करोड़ों लोग अंधेरे में ज़िंदगी गुजारते हैं, और यही वजह थी कि इथोपिया ने एक ऐसा फ़ैसला किया जिसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। एक ऐसा डैम बनाने का फ़ैसला जो न सिर्फ अफ्रीका का सबसे बड़ा हाइड्रो पावर मंसूबा होगा, बल्कि दुनिया के ताकतवर तरीन डैम्स में शुमार किया जाएगा। लेकिन इस मंसूबे के पीछे सिर्फ तरक्की नहीं, बल्कि सियासत, ताकत, बका और तारीख की सबसे बड़ी आबी कशमकश छुपी थी। अगर दुनिया के सबसे अहम दरिया का नाम लिया जाए तो दरिया नील सबसे ऊपर आता है। ये तकरीबन 6650 किलोमीटर लंबा दरिया है जो अफ्रीका के कई ममालिक से गुजरता हुआ मिस्र पहुंचता है। हज़ारों साल पहले जब दुनिया के कई हिस्से जंगल थे, तब मिस्र में अजीम तहजीबें पैदा हो रही थीं। एहराम मिस्र, फ़िरौन, कदीम शहर, ये सब दरिया नील की वजह से मुमकिन हुआ। आज भी मिस्र की तकरीबन पूरी आबादी इसी दरिया पर इन्हिसार करती है। इसलिए मिस्र में एक मशहूर जुमला कहा जाता है, इजिप्ट इज़ द गिफ्ट ऑफ नील। लेकिन सबसे हैरान कुन बात यह है, नील का ज़्यादातर पानी मिस्र से नहीं बल्कि इथोपिया के पहाड़ों से आता है। ब्लू नील जो इथोपिया से निकलता है, मिस्र तक पहुंचने वाले पानी का तकरीबन 85% हिस्सा फराहम करता है, और यही वजह है कि गर्ड दुनिया के ख़तरनाक तरीन जोग्राफियाई तनाज़ात में शामिल हो गया। इथोपिया गुर्बत, अंधेरे और बिजली की शदीद कमी का शिकार था। करोड़ों लोग बिजली से महरूम थे, फैक्ट्रियाँ रुक रही थीं, मईशत कमज़ोर थी। फिर इथोपिया ने एक ऐसा ऐलान किया जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया, हम अफ्रीका का सबसे बड़ा डैम बनाएंगे। लोगों ने मजाक उड़ाया क्योंकि ये मंसूबा तकरीबन $5 अरब का था, और इथोपिया अमीर मुल्क नहीं था। लेकिन फिर एक अजीब चीज़ हुई, ये मंसूबा हुकूमत का नहीं, कौम का ख्वाब बन गया। सरकारी मुलाजमीन ने तनख्वाहों से पैसा दिया, तलबा ने हिस्सा डाला, गरीब किसानों ने भी चंदा दिया, यहाँ तक कि इथोपिया के शहरियों ने डैम बॉन्ड्स खरीदे। तकरीबन 90% से ज़्यादा फंडिंग मुल्क के अंदर से आई। ये दुनिया के चंद मेगा प्रोजेक्ट्स में से एक था जो अवाम के पैसे से तमीर हुआ। हैरान कुन इंजीनियरिंग। अब जरा इस दिव हिकल डैम के साइज का तस्वर करें। गर्ड की ऊंचाई तकरीबन 145 मीटर है, यानी तकरीबन 45 मंजिला इमारत जितनी। इसकी लंबाई तकरीबन 1.8 किलोमीटर है, और इसके पीछे बनने वाली झील तकरीबन 74 अरब मकब मीटर पानी ज़हीरा कर सकती है। ये इतना पानी है कि अगर इसे एक जगह जमा किया जाए तो एक पूरा समंदर महसूस हो। इस रिजर्वायर का रकबा तकरीबन 1874 मुरब्बा किलोमीटर है, यानी कई बड़े शहरों से भी ज़्यादा। अब आते हैं असल ताकत पर, इलेक्ट्रिसिटी। गर्ड में 13 बड़ी टर्बाइन्स नस्ब की गई हैं। ये टर्बाइन्स पानी के दबाव से घूमती हैं और फिर बिजली पैदा करती हैं। जब ये मंसूबा मुकम्मल ताकत पर चलेगा तो ये तकरीबन 5150 मेगावाट बिजली पैदा करेगा। ये इतनी बिजली है कि पूरा इथोपिया रोशन हो सकता है, करोड़ों घरों को बिजली मिल सकती है, हज़ारों फैक्ट्रियाँ चल सकती हैं।
اور اضافی بجلی دوسرے افریقی ممالک کو بیچی جا سکتی ہے اور بجلی پیدا کر سکتا ہے۔ سالانہ یہ تقریباً 15,000 سے 16,000 گیگا واٹ بجلی پیدا کر سکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، گرڈ دنیا کے دوسرے مشہور ڈیمز کے مقابلے میں کہاں کھڑا ہے؟ تھری جارج ڈیم چین کا دنیا کا سب سے بڑا ہائیڈرو پاور منصوبہ ہے۔ یہ تقریباً 22,500 میگا واٹ بجلی پیدا کرتا ہے، یعنی گرڈ سے تقریباً 4 گنا زیادہ۔ لیکن افریقہ میں گرڈ سب سے بڑا ہائیڈرو پاور ڈیم بن چکا ہے۔ اسوان ہائی ڈیم مصر کا، یہ کئی دہائیوں تک افریقہ کا مشہور ترین ڈیم تھا، لیکن گرڈ کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت اسوان ڈیم اسی وجہ سے مصر خوفزدہ ہو گیا، کیونکہ اب طاقت کا توازن بدل رہا تھا۔ مصر کی 90% سے زیادہ پانی کی ضروریات دریائے نیل سے پوری ہوتی ہیں۔ اب اگر اوپر بیٹھا ہوا ملک یعنی ایتھوپیا پانی روک لے تو نیچے موجود مصر متاثر ہو سکتا ہے۔ اس لیے مصر نے کئی بار سخت بیانات دیے۔ کچھ سیاستدانوں نے یہاں تک کہا اگر پانی روکا گیا تو ہر آپشن استعمال ہوگا۔ دنیا کو خوف تھا کہ کہیں پانی کی وجہ سے جنگ نہ شروع ہو جائے، کیونکہ یہ صرف سیاست نہیں تھی، یہ بقا کا مسئلہ تھا۔ خفیہ راز اور پر اسرار موت۔ گرڈ کی تعمیر کے دوران ایک ایسا وقت آیا جس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ اس منصوبے کے چیف انجینئر زبگنیو بیکیل اچانک مردہ پائے گئے۔ سرکاری رپورٹ نے اسے خودکشی کہا، لیکن سوشل میڈیا پر سازشی نظریات پھیل گئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں وہ بہت کچھ جانتے تھے، یہ حادثہ نہیں تھا۔ آج بھی اس واقعے پر بحث جاری ہے اور یہی چیز گرڈ کو مزید پر اسرار بناتی ہے۔ تعمیر کے دوران خطرناک چیلنجز۔ اتنا بڑا ڈیم بنانا آسان نہیں تھا۔ ہزاروں مزدور دن رات کام کرتے تھے، پہاڑ کاٹے گئے، دریا کا رخ بدلا گیا، اربوں ٹن کنکریٹ استعمال ہوئی۔ یہ ایک ایسا انجینئرنگ معجزہ تھا جسے بنانے میں 10 سال سے زیادہ وقت لگا۔ بارشیں، سیلاب، سیاسی بحران اور فنڈنگ کے مسائل، سب کچھ اس منصوبے کو روکنے کی کوششیں کرتے رہے، لیکن ایتھوپیا نے ہار نہیں مانی۔ اگر یہ ڈیم ٹوٹ جائے تو یہ سوال کئی ماہرین کو خوفزدہ کرتا ہے۔ اگر کسی وجہ سے اتنا بڑا ڈیم ٹوٹ جائے تو اربوں مکعب میٹر پانی چند گھنٹوں میں نیچے کی طرف بہہ سکتا ہے۔ سب سے پہلے سوڈان متاثر ہوگا اور پھر مصر۔ اس لیے گرڈ صرف ترقی کا منصوبہ نہیں بلکہ اسٹریٹجک طاقت بھی سمجھا جاتا ہے۔ افریقہ کا مستقبل۔ گرڈ صرف بجلی پیدا نہیں کرے گا، یہ افریقہ کی معیشت بدل سکتا ہے۔ ایتھوپیا مستقبل میں کینیا، سوڈان، جبوٹی اور دوسرے ممالک کو بجلی بیچ سکتا ہے۔ اس سے اربوں ڈالر کمائے جا سکتے ہیں۔ کئی ماہرین اسے انڈسٹریل ریولوشن افریقہ کا کہتے ہیں۔ مستقبل کی جنگیں۔ 20ویں صدی میں جنگیں تیل پر ہوئیں، لیکن 21ویں صدی میں شاید جنگیں پانی پر ہوں۔ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے دنیا بھر میں پانی کم ہوتا جا رہا ہے، دریا خشک ہو رہے ہیں، گلیشیئرز پگھل رہے ہیں، اور ایسے وقت میں نیل جیسے دریا کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے۔ گرڈ صرف ایک ڈیم نہیں، یہ آنے والے وقت کی جھلک ہے۔ گرینڈ ایتھوپین رینیسانس ڈیم ایک ایسا منصوبہ جو افریقہ کو روشن بھی کر سکتا ہے اور خطرناک تنازع کو جنم بھی دے سکتا ہے۔ یہ امید بھی ہے، طاقت بھی اور خوف بھی۔ شاید آنے والے وقت میں تاریخ یہ لکھے کہ دنیا کی سب سے بڑی جنگیں تیل پر نہیں پانی پر ہوئیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں بتائیں کیا ایتھوپیا کو یہ ڈیم بنانے کا حق ہے، جائز ہے، یا مصر کا خوف جائز ہے؟ اور ایسے ہی میگا پروجیکٹس، ہڈن مسٹریز اور دنیا کے حیران کن راز جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔